मुस्तकिल मिजाजी का फुक़दान। जब मसाइल को हल करना मुमकिन दिखाई न दे रहा हो तो मसाइल से नज़रें चुरा लेना सबसे आसान लगता है। ये बात अज़वाजी ज़िंदगी, कारोबार या मुलाज़मत और ताल्लुकात हर जगह सादिक आती है। जीतने वाले लोग ज़रबें तो सहते हैं लेकिन तबाह नहीं होते। हम सब ज़िंदगी में नाकामियों से दो चार होते हैं, लेकिन नाकामी का ये मतलब नहीं है कि हम नाकामयाब हैं। अक्सर लोग इस वजह से नाकाम नहीं होते कि उनके पास इल्म या टैलेंट नहीं था। वो इस वजह से नाकाम होते हैं कि वो मैदान छोड़ देते हैं। कामयाबी का राज सिर्फ दो खुसूसियात में नेहा है, मुस्तकिल मिजाजी और मुज़ाहमत। जो कुछ करना है उस पर डटे रहो और जो कुछ नहीं करना उसे करने से ख़ुद को रोके रखो। हीरो इस वजह से हीरो नहीं होता कि वो दूसरों से ज़्यादा बहादुर होता है, वो इस वजह से हीरो होता है कि वो दूसरों से 10 मिनट ज़्यादा बहादुर होता है। फौरी खुशी। रातों रात करोड़पति बनने की ख्वाहिश ने लॉटरी के कारोबार को ज़बरदस्त तरक्की दी है। हम फौरी खुशी के दौर में जी रहे हैं। हर चीज़ के लिए गोली दस्तयाब है, जागने से लेकर सोने तक के लिए। लोग चाहते हैं कि एक गोली खाएं और उनके मसाइल हल हो जाएं। इसी तरह जब लोग चाहते हैं कि वो फौरी तौर पर करोड़पति बन जाएं तो वो शॉर्टकट ढूंढते हैं। जब कोई शख्स फौरी खुशी के हसूल की कोशिश करता है तो वो नताइज को भूल जाता है, वो सिर्फ लम्हाती खुशी को याद रखता है। तवीलुल मियाद की बजाय कलीलुल मियाद बुनियाद पर सोचना महदूद बसीरत का हामिल होने का सबूत है। अगर तुम महदूद बसीरत के हामिल होगे तो आला मंजिलों को बिल्कुल नहीं देख सकोगे। तरजीहात का फुक़दान। लोग इन मौक़ों पर चीज़ों को बदल लेते हैं जहाँ उन्हें नहीं बदलना चाहिए। इसकी मिसाल ताल्लुकात से लो। लोग तवज्जो और वक़्त के लिए रुपया और तोहफ़े देते हैं। बाज़ लोग अपने घर से गैर मौजूदगी की तलाफ़ी के लिए अपने बच्चों और बीवियों को तोहफ़े देते हैं, हालांकि उन्हें उनको वक़्त देना चाहिए। जब हमने अपनी तरजीहात का तयन दुरुस्त नहीं किया होता तो हम वक़्त ज़ाया करते हैं। हमें इस हकीकत का इदराक नहीं होता कि वक़्त ज़ाया करना ज़िंदगी ज़ाया करने के मुतरादिफ़ है। तरजीहात का तयन करने के लिए इस अमर का तयन करना ज़रूरी होता है कि कौन सा काम करना है और कौन सा काम नहीं करना। तरजीहात का तयन करने का मतलब है मजाजी कैफियत, मूड्स के मुताबिक काम ना करना, बल्कि वो काम करना जो ज़रूरी हो। आजकल कामयाबी और नाकामी पर ज़्यादा ज़ोर दिया जा रहा है बानिस्बत बेहतर काम करने के। सवाल ये है कि तुम शिकस्त और मसाइल से किस तरह नबर आज़मा होते हो। इस सवाल का जवाब तुम्हारे किरदार के बारे में बहुत कुछ बताएगा। कामयाबी के राज को जानने का एक ज़रिया तुम्हारा अपनी तरजीहात को समझना है। बाज़ लोग रवैये, इक़्तिदार, शोहरत और समाजी हैसियत को अपनी तरजीह बना लेते हैं। ज़रूरी है कि हम अपनी तरजीहात को समझें। शॉर्टकट्स। एक बादशाह ने अपने वज़ीर से कहा कि वो उसे सदियों की दानिश लिख कर दें ताकि वो उसे अगली नस्लों के लिए महफूज करवा दे। वज़ीर कई जिल्दों में सदियों की दानिश लिख लाए। बादशाह ने कहा लोग इनका मुताला नहीं कर सकेंगे। उसने उन्हें इन जिल्दों का खुलासा तैयार करने का हुक्म दिया। वज़ीरों ने काफ़ी अरसा मेहनत करके एक जिल्द में खुलासा तैयार किया। बादशाह ने अब भी कहा कि ये बहुत तवील हैं। वज़ीर एक बाब तैयार करके लाए। बादशाह ने फिर कहा ये बहुत तवील हैं। हद तो यह है कि वज़ीर एक सफ़ा तैयार करके लाए तो बादशाह ने कहा यह भी तवील है, मज़ीद मुख्तसर करो। आखिर वज़ीर एक जुमला लिख कर लाए। तब बादशाह मुतमिन हुआ। वो जुमला था दुनिया में कोई चीज़ मुफ्त नहीं मिलती। इसका मतलब ये हुआ कि दुनिया में कोई चीज़ दूसरी चीज़ दिए बगैर नहीं मिलती। दूसरे अल्फाज में तुम जो कुछ देते हो वही कुछ पाते हो। अगर तुम किसी प्रोजेक्ट पर ज़्यादा मेहनत नहीं करोगे तो उससे कुछ हासिल नहीं कर सकोगे। ये भी हकीकत है कि हर माशरे में ऐसे बेशुमार लोग होते हैं जो कुछ किए बगैर किसी चीज़ के मिलने के मुंतज़िर रहते हैं। ये भी मुमकिन है कि आसान रास्ता ही मुश्किल हो। एक शख्स कीड़े मकोड़ों से भरा डिब्बा लिए जंगल में से गुज़र रहा था। एक परिंदे ने उससे पूछा तुम कहाँ जा रहे हो। उसने कहा मैं मंडी जा रहा हूँ, ये कीड़े मकोड़े देकर परिंदों के पर लेकर आऊँगा। परिंदे ने कहा तुम मुझसे पर लो और कीड़े मुझे दो। उस शख्स ने कीड़े परिंदे को दे दिए और परिंदे ने उसे एक पर दे दिया।
اگلے دن بھی ایسا ہی ہوا اور اس سے اگلے دن بھی۔ آخر ایک دن ایسا آیا کہ پرندے کے پاس کوئی پر نہ رہا۔ اب وہ کیڑے ڈھونڈنے کے لیے اڑ بھی نہیں سکتا تھا۔ وہ بدصورت بھی نظر آنے لگا تھا۔ جلد ہی وہ مر گیا۔ اس کہانی کا سبق بہت واضح ہے، اور وہ یہ ہے کہ پرندے نے جس طریقے کو خوراک حاصل کرنے کا آسان طریقہ سمجھا تھا، دراصل وہ سب سے مشکل طریقہ تھا۔ کیا ہماری زندگیوں میں بھی ایسا ہی نہیں ہوتا؟ بہت مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ ہم آسان راستہ ڈھونڈتے ہیں، لیکن آخر میں پتہ چلتا ہے کہ یہ تو سب سے مشکل راستہ تھا۔ ہارنے والے شارٹ کٹس ڈھونڈتے ہیں۔ اگر تمہارے باغ میں جڑی بوٹیاں اگ آئی ہوں تو ان سے چھٹکارا پانے کے 2 طریقے ہیں، آسان طریقہ اور مشکل طریقہ۔ آسان طریقہ لون موور سے کام لینا ہو سکتا ہے۔ اس سے باغ چند دنوں کے لیے خوبصورت دکھائی دینے لگتا ہے، لیکن یہ عارضی حل ہے۔ جلد ہی جڑی بوٹیاں دوبارہ اگ آئیں گی۔ مشکل طریقہ یہ ہے کہ تم خود کو مٹی میں لتیڑو اور جڑی بوٹیوں کو جڑ سے اکھاڑ دو۔ اس کام میں وقت لگتا ہے اور یہ تکلیف دہ ہوتا ہے، لیکن اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ جڑی بوٹیاں لمبے عرصے تک دوبارہ نہیں اگیں گی۔ پہلا طریقہ آسان لگتا ہے، لیکن اس کے استعمال سے مسئلہ موجود رہتا ہے۔ دوسرا حل آسان نہیں ہے، لیکن یہ مسئلے کو جڑ سے اکھاڑ پھینکنا ہے۔ مسئلے کی جڑ تک پہنچنا کامیابی کی کلید ہے۔ زندگی میں پیش آنے والے مسائل کا بھی یہی معاملہ ہے۔ آج کے زمانے میں لوگوں کا مسئلہ یہ ہے کہ وہ فوری حل چاہتے ہیں۔ وہ ہر مسئلے کو چٹکی بجاتے حل کر لینا چاہتے ہیں۔ وہ انسٹنٹ کافی ہی کی طرح انسٹنٹ خوشی بھی چاہتے ہیں۔ یہ رویہ مایوسی پیدا کرتا ہے۔ خود غرضی اور لالچ۔ جو افراد اور ادارے خود غرض ہوتے ہیں، انہیں کوئی حق نہیں ہوتا کہ وہ ترقی اور بڑھوتری کی توقع رکھیں۔ ان کا رویہ دوسروں کی فلاح و بہتری بہبود کا خیال نہ رکھنے کا ہوتا ہے۔ لالچ ہمیشہ مزید کا آرزومند رہتا ہے۔ ضرورتوں کی تسکین کی جا سکتی ہے، لیکن لالچ کی نہیں۔ یہ تو روح کا سرطان ہوتا ہے۔ لالچ تعلقات اور ناطوں کو تباہ برباد کر دیتا ہے۔ لالچ کیسے پیدا ہوتا ہے؟ لالچ چھوٹی عزت نفس سے پیدا ہوتا ہے۔ جھوٹی عزت نفس اپنا اظہار جھوٹے فخر و ناز کی صورت میں کرتی ہے۔ لالچ سے بچ نکلنے کا طریقہ یہ ہے کہ تم اپنے مسائل کے مطابق جینا اور مطمئن ہونا سیکھو۔ یاد رہے، قناعت پسندی کا مطلب یہ نہیں کہ تم میں آگے بڑھنے کی آرزو نہ رہے۔ سورج کے ساتھ مقابلہ۔ ایک دولت مند کاشتکار سے کہا گیا کہ وہ پیدل چل کر جتنی زمین کا احاطہ کر سکے وہ ساری اس کی ہوگی، بشرطے یہ وہ سورج غروب ہونے سے پہلے روانگی کے مقام تک واپس پہنچ جائے۔ اگلے دن اس نے صبح سویرے چلنا شروع کر دیا۔ وہ تیز تیز اور لمبے لمبے قدم اٹھاتا جا رہا تھا تاکہ زیادہ سے زیادہ زمین حاصل کر سکے۔ وہ دوپہر تک چلتا رہا۔ وہ تھک کر چور ہو چکا تھا، لیکن رک نہیں رہا تھا، کیونکہ وہ مزید امیر ہونے کے زندگی میں صرف ایک بار ملنے والے اس موقع کو ضائع نہیں کرنا چاہتا تھا۔ جب شام ہوئی اور سورج غروب ہونے کا وقت قریب آیا تو اسے یاد آیا کہ یہ شرط تھی کہ اسے سورج غروب ہونے سے پہلے روانگی والے مقام پر پہنچنا ہے۔ اس کا لالچ اسے روانگی کے مقام سے بہت دور لے آیا تھا۔ اس نے واپسی کا سفر شروع کیا۔ اس کی نگاہیں سورج پر جمی ہوئی تھیں کہ اس کے غروب ہونے میں کتنی دیر رہ گئی ہے۔ سورج جوں جوں افق میں نیچے اترتا جا رہا تھا، اس کی رفتار تیز ہوتی جا رہی تھی۔ تھکن اتنی تھی کہ اس کا سارا بدن درد سے ٹوٹ رہا تھا۔ اس سے پاؤں اٹھائے نہیں اٹھتے تھے اور سانس بری طرح پھولا ہوا تھا۔ اس کا سارا جسم پسینے سے بھیگا ہوا تھا اور دل کی دھڑکنیں بے ربط ہو رہی تھیں۔ آخر جیسے کیسے وہ روانگی کے مقام پر پہنچ گیا، تاہم جوں ہی وہ وہاں پہنچا زمین پر گرا اور مر گیا۔ ابھی سورج غروب نہیں ہوا تھا اور وہ مر چکا تھا۔ اسے دفنا دیا گیا، جبکہ زمین ویسے کی ویسی ہی رہی۔ اس کہانی میں بڑی صداقت ہے اور سیکھنے کو بہت کچھ ہے۔ اس کا سب سے بڑا سبق یہ ہے کہ ہر لالچی آدمی کا انجام ایسا ہی ہوتا ہے۔